बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। आपको हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पर खुश आमदेद। नाज़रीन इकराम, ये पंजाब और केपी असम्बली को रो रहे थे और ये सोच रहे थे कि किसी तरीके से हम 90 दिन में इलेक्शन नहीं करवाएंगे, मामला 180 दिन पर ले जाएंगे और फलां कर देंगे और फलां कर देंगे। ठीक है, इमरान खान ने सबसे बड़ी गलती की है, हम इसको रजिस्ट कर सकते हैं, इन असम्बलियों को हम ले जाएंगे, जब जनरल इलेक्शन होंगे तब तक यही वज़ीर आला रहेंगे। और ये सारी चीज़ें जो है ना वो प्लान का हिस्सा थी और ये सारी चीज़ें जो है ना उन्होंने लिख के रखी हुई थी। लेकिन अब सबसे बड़ी खबर, न्यूज़ ऑफ द और ये है कि नाज़रीन इकराम, एक और अहम तरीन असम्बली तोड़ने के लिए पैगाम पहुंचा दिया गया है। यानी कि एक और अहम तरीन असम्बली टूट सकती है। ये वो एक अहम चीज़ होने जा रही है जो मेरे ख्याल से इमरान खान से अभी को पूछे कि आपकी सबसे बड़ी ख्वाहिश इस टाइम क्या है, तो वो शायद इससे मिलती जुलती ही कुछ बात करेंगे। तो नाज़रीन इकराम, ये होने जा रहा है, ये एक और अहम तरीन असम्बली जो है ना वो टूटने जा रही है। और वो असम्बली कौन सी है? वो असम्बली है बलूचिस्तान की असम्बली। जब आप पंजाब की असम्बली टूट गई है, केपी की असम्बली टूट गई है और अब बलूचिस्तान की असम्बली टूटने जा रही है, जिसे मैं नहीं कह रहा हूं बल्कि उनके अपने लोग कह रहे हैं कि हम जो है ना वो असम्बली को तोड़ने जा रहे हैं, तो फिर पूरे मुल्क में इलेक्शंस जो है ना वो ऐसा नहीं हो सकता कि आप उनको जो है ना वो रोक पाएं। इसके अलावा हाफिज डॉक्ट्राइन, पहले बाजवा डॉक्ट्राइन सुनते थे, अब हाफिज साहब का डॉक्ट्राइन, इस बारे खबरें सुनने, इस बारे में बात करेंगे। लेकिन बलूचिस्तान इज़ वेरी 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 इंपॉर्टेंट। सबसे पहले इसी के ऊपर बात कर लेते हैं। मसला ये हुआ जनाब कि वज़ीर ख़जाना है बलूचिस्तान के ज़मुरक खान पिरलज़ई, इन्होंने कहा है कि हमने ये फैसला कर लिया है कि अगर हमारा एनएफसी का हिस्सा ना दिया गया तो हम इस असम्बली को तहलील करने के लिए जा रहे हैं। अब ये असम्बली तहलील करने का फैसला कर चुके हैं। अब गवर्नमेंट ये चाहती है कि केपी और पंजाब की असम्बली ऑलरेडी तहलील हो चुकी है, तो इस असम्बली की तहलील को रोका जाए। इसके लिए भी गवर्नमेंट ने, यानी कि जो वफाक में हुकूमत है, उन्होंने भी एक पूरा प्रॉपर प्लान तैयार किया है। वो मैं आपको बता देता हूँ वो क्या कर रहे हैं। लेकिन अब ये असम्बली तोड़ने में कितने सीरियस हैं, पहले ज़रा इसको सुन लीजिए। अब्दुल कदूस बजिंजो जो यहाँ के वज़ीर आला हैं, वो ये कहते हैं कि हमें हमारे जो एनएफसी का हिस्सा है, जो एनएफसी अवार्ड है, उसका 10% भी नहीं मिल रहा है। आपने ये खबरें सुन रखी होंगी कि बलूचिस्तान में तनख्वाहें देने के लिए पैसे नहीं हैं, सरकारी मुलाजमीन को तनख्वाहें नहीं मिल रही हैं, वहाँ पर मसला बंद हुआ हुआ है, मसला ख़राब हुआ हुआ है, सारी चीज़ें जो है ना वो ख़राब चल रही हैं। इसी तरह से जो गैस के ऊपर रॉयल्टी है वो भी नहीं उन्हें मिल रही है। तो इसके ऊपर बलूचिस्तान वालों ने ये धमकी दी है कि हम गैस की पूरी सप्लाई ही बंद कर देंगे क्योंकि आप हमारा हिस्सा नहीं दे रहे हैं। तो अब्दुल कदूस बजिंजो इज़ वेरी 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 सीरियस कि वो असम्बली को डिसॉल्व कर दें। और इसके लिए नाज़रीन इकराम इसहाक डार को पैगाम पहुंचा दिया गया है। इन्होंने ये भी कह दिया है कि हम मुल्क के अंदर कियास नहीं चाहते हैं, चीज़ें ख़राब नहीं चाहते हैं। आप सिर्फ एक काम कीजिए कि हमें हमारा जो हिस्सा है उसमें 40 बिलियन रुपीज़ हमें चाहिए, यानी कि 40 अरब रुपए हमें चाहिए। ये जो लीगल हिस्सा है, जो एनएफसी 18वीं तरमीम के बाद एनएफसी अवार्ड के तहत मुख्तलिफ सूबों को मुख्तलिफ हिस्सा मिलता है, उसके तहत इनका अपना हिस्सा है, ज़ाती हिस्सा है। कोई विफाक से उधार नहीं मांग रहे हैं, कोई विफाक से एहसान नहीं मांग रहे हैं। तो वो कहते हैं जी हम फिर भी आपकी बात सुन लेते हैं, लेकिन हमें तनख्वाहें अदा करनी है, कारोबार ममलिकत चलाने हैं और इन सारी चीज़ों के लिए हमें फिलवक्त 40 बिलियन रुपीज़, 40 अरब रुपए चाहिए, जो कि फौरी के फौरी चाहिए, फौरी के फौरी चाहिए। वो 40 बिलियन रुपीज़ तो आप हमें जो है ना वो फौरी अदा कर दें। तो अगर वो नहीं अदा करेंगे तो जो है ना वो हम जा रहे हैं। इसके अलावा मैं नाज़रीन किराम आपको बता दूं कि यही अब्दुल कदूस बजिंजो ने 2 दिन पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और इन्होंने कहा था कि मुझे नहीं पता कि ये हुकूमत रहती है या नहीं रहती है, मैं वज़ीर आला ये रहता हूं या नहीं रहता हूं, लेकिन बात हक़ की करूंगा। इन्होंने ये भी कहा था कि पहले हमें हुकूमतें गिराने के लिए इस्तेमाल किया गया, हम सिर्फ हुकूमतें गिराने के लिए, यानी कि ये वफाक को पैगाम गया कि आपने जब इमरान खान साहब को गिराना था, आपने जब इमरान खान साहब की हुकूमत को ले जाना था, तो आप हमारा इस्तेमाल करते रहे। ठीक है, उन्होंने कहा कि यहां पर मेरिट है ही नहीं है। यानी कि इस वक्त हम ये महसूस करें, जो अब्दुल कदूस बजिंजो की बातों से लग रहा है कि वो असम्बली डिसॉल्व करने जा रहे हैं, वो रुकेंगे नहीं और वो किसी सूरत जो है ना वो अब यहां पर रुकने वाले नहीं है। अब अब्दुल कदूस बजिंजो की असम्बली को डिसॉल्व करने से चूंकि अब ये वफाक के लिए खतरा है, केपी और पंजाब के अंदर ऑलरेडी असम्बली तहलील हो चुकी है, ऊपर से जो है ना वो अब्दुल कदूस बजिंजो बलूचिस्तान की असम्बली भी तहलील कर देते हैं, तो फिर तो सारे का सारा जो है ना वो बेड़ा ही गर्क हो जाएगा।
پھر تو ساری کی ساری چیزیں جو ہے نا وہ خراب ہو جائیں گی۔ تو اس کے لیے انہوں نے پلان یہ کیا ہے کہ ہم ایک اور تحریک عدم اعتماد لائیں۔ پہلے جام کمال کے خلاف، پہلے عبدالقدوس بزنجو کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئی تو جام کمال آئے، جام کمال کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئی تو عبدالقدوس بزنجو آئے، اب عبدالقدوس بزنجو کے خلاف پھر سے تحریک عدم اعتماد آ رہی ہے۔ تو ناظرین کرام اب خبریں یہ آ رہی ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب یہ نعرے مارتے ہوئے سنائی دے رہے ہیں کہ ہم بلوچستان کے اندر جو ہے نا وہ حکومت بنانے جا رہے ہیں۔ تو عبدالقدوس بزنجو جو ہے نا وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، ان کی حکومت جو ہے نا وہ خطرے کے اندر ہے، کیونکہ مولانا فضل الرحمان کہہ رہے ہیں کہ ہم حکومت جو ہے نا وہ بنانے جا رہے ہیں، لیکن اس سے پہلے عبدالقدوس بزنجو کے ہاتھ میں ہے کہ وہ اسمبلی ڈیزالو کر دیں، وہ اس کے لیے اپنا پورا ذہن بنا کے بھی بیٹھے ہیں۔ اگر انہیں حصہ نہ ملا اور ایک دو دنوں کے اندر یا 2-4 دنوں کے اندر، تو پھر ہم بلوچستان سے کوئی بریکنگ نیوز سن سکتے ہیں، ہمیں جو ہے نا وہ بلوچستان سے کوئی خبریں مل سکتی ہیں۔ ایک اور یہ کام کر رہے ہیں کہ ان کی پارٹی کو توڑا جائے، جس کے اوپر انہوں نے کہا جی ہمارے جو ہے نا ہماری پارٹی کو توڑا جا رہا ہے، یعنی کہ اس سے پہلے آپ کو پتا کہ جب سے یہ رجیم چینج ہوا ہے 3 MPs یہ جو بیپ پارٹی ہے بلوچستان عوامی پارٹی، اس کے جو ہے نا وہ وہاں پر جا کے مل چکے ہیں۔ اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، یہ اس لیے بھی سیریس ہیں، میں بلوچستان کی آپ کو بات بتاؤں تو بلوچستان نیشنل پارٹی کے جو ثناء اللہ صاحب ہیں، ثناء اللہ بلوچ، انہوں نے کہا، انہوں نے یہ اپوزیشن میں ہیں اور انہوں نے اس بات کی نشاندہی کی کہ جناب IMF سے مذاکرات ہو رہے ہیں، وہاں تک تو ہمارا نمائندہ نہیں ہے، یعنی کہ ہمارا نمائندہ نہیں اندر بیٹھا ہے، یعنی کہ ہمارے صوبے کا نمائندہ ہی نہیں ہے۔ تو اس پر گورنمنٹ نے بھی جو ہے نا وہ بالکل جو ہے نا وہ اعتماد کا اظہار کیا، جی بالکل یہ صحیح بات ہے، ہمارا جو ہے نا نمائندہ ہوتا نہیں ہے، تو ہمارا نمائندہ جو ہے نا وہ ہونا چاہیے۔ تو ایک طرف آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ KP اور پنجاب کو یہ سنبھال نہیں پا رہے ہیں، اور ایک اور اسمبلی جو ہے نا وہ بلوچستان کے اندر ٹوٹنے کے لیے تیار بیٹھی ہے، وہاں کے لوگ جو ہے نا وہ صورتحال دیکھنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں۔ مین وائل ناظرین کرام سہیل وڑائچ ایک نئی چیز کے ساتھ سامنے آئے ہیں، اینڈ دیٹ از حافظ صاحب کا ڈاکٹرائن۔ یہ الفاظ میرے نہیں ہیں، جو ہے نا وہ یہ الفاظ سہیل وڑائچ صاحب کے ہیں، جو سینئر جرنلسٹ ہیں، سیاستدار PK نے ان کی یہ خبر چھاپی بھی ہے۔ اس پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ باجوہ ڈاکٹرائن کے بعد حافظ صاحب کا ڈاکٹرائن، حافظ ڈاکٹرائن آ رہا ہے جو PTI کے حق میں نہیں ہے۔ پہلے تو میں ناظرین کرام یہ اپنے اداروں سے دست بدست گزارش کرنا چاہوں گا کہ آپ کا نام استعمال کر کے، آپ کے سربراہان کا نام استعمال کر کے جب اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں تو آپ کو اس پہ کلیئر کرنا چاہیے کیا واقعی ایسا ہے یا نہیں ہے، یا یہ پروپیگنڈا ہو رہا ہے، ٹھیک ہے؟ پہلے تو میں یہ گزارش کرنا چاہوں گا۔ دوسرا، باجوہ ڈاکٹرائن کا ناظرین کرام اس سے پہلے کیا ہو گیا ہے، پہلے ہمیں یہ دیکھنا ہوگا۔ جو ابھی ایک نیا ڈاکٹرائن آ رہا ہے، چلیں اچھی بات ہے، اگر حافظ صاحب جو ڈاکٹرائن جس کے بارے میں سہیل وڑائچ صاحب کہہ رہے ہیں، اگر ہمیں انٹرنیشنل پالیٹکس اور پاکستان کا پولیٹیکل فیبرک درست کرنا ہے اور اس کے لیے یہ ساری چیزیں آ رہی ہیں تو پھر تو بہت اچھا ہے۔ لیکن اس سے پہلے جو باجوہ ڈاکٹرائن نے کیا اور پاکستان کی پالیٹکس کا جو اس وقت کا حال آپ دیکھ رہے ہیں وہ بھی کوئی بہت اچھا نہیں ہوا۔ مطلب دیکھیں نا آخر کہاں پر ہوئی کہ جو جاوید چوہدری صاحب ہیں وہ جنرل باجوہ کا فون نہیں اٹھا رہے، جنرل باجوہ صاحب جو ہے نا وہ وضاحتیں دیتے پھر رہے ہیں۔ کل رات آفتاب اقبال کا ایک ولاگ انہوں نے اپلوڈ کیا جس میں انہوں نے کہا جی جنرل باجوہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے بذات خود آڈیوز ریکارڈ کیے ہیں عمران خان کی، اور عمران خان کو پتہ نہیں ہے، عمران خان مجھے جانتا نہیں ہے، میں آپ کو یہ بات بتا دوں۔ تو ناظرین کرام اس پورے معاملے میں کیا حال ہوا، اس کا کیا حال ہوا، ٹھیک ہے؟ اور پھر آفتاب اقبال کا مجھے بھی پتہ چلا ہے کہ پورے کا پورا ولاگ جو ہے نا وہی ڈیلیٹ ہو گیا ہے۔ تو یہ ہمیں تھوڑا سا سمجھنا پڑے گا، معاف کیجیے گا، تھوڑی سی چیزوں کو دیکھنا پڑے گا کہ ڈاکٹرینز جو ہے نا وہ آ رہے ہیں، ان کا کیا مقصد ہے، یہ کلیئر ہونا چاہیے۔ اور اس طرح کی خبریں جو اگر سہیل وڑائچ دے رہے ہیں تو میرے خیال سے ادارے کو اس کے اوپر آ کر جو بالکل وضاحت دینی چاہیے، وضاحت نہیں دینی چاہیے، ایکسپلین ضرور کر دینا چاہیے اس کو کہ یہ کیا ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا، یا پھر ایم ہی کس ادارے کا نام لے کر اور ان کے چیف کا نام لے کر خود سے خبریں پھیلائی جا رہی ہیں تاکہ یہ کلیئر ہو عوام کے سامنے۔ تو یہ اب تک کی خبریں ہیں، مجھے لگتا ہے یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی۔ ویڈیو کو شیئر کریں، چینل سبسکرائب ضرور کریں، اپنا خیال رکھیں، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔